बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और दुनिया भर से देखने और सुनने वालों को फैजान बाट का सलाम। नाज़रीन, हम यहाँ पर सारी बातें तो करेंगे, लेकिन हम सबसे पहले अगर बात करें कोरोना वबा ने जिस तरह लपेट में लिया पूरे पाकिस्तान, पूरी दुनिया को, तो एसओपीज को फॉलो जरूर करें और अवेयरनेस जो कैंपेन है उसको अप्रिशिएट किया जाए, बजाय कि आप समझे कि लॉकडाउन खत्म हो गया तो इसका मतलब कि कोरोना खत्म हो गया। नेवर, ये बिल्कुल इस तरह नहीं है। अपना और अपने जो अहलो याल है उनका बहुत ख्याल रखें। और इसके साथ साथ अगर हम बात करें डेंगू की, डेंगू वबा जो है वो भी सर उठाने लगी है बार बार, और जितने सरकारी हॉस्पिटल है वहां पे ऑलमोस्ट तकरीबन इमरजेंसी की सूरत हाल है। अगर हम जिले हुकूमत लाहौर की बात करें तो काफी एक्टिव हमें दिखाई दे रही है, लेकिन अब हम डिफरेंस चेक करेंगे कि क्या डिफरेंस है। लास्ट गवर्नमेंट जो थी उनकी अपडेट किस तरह की थी, उनकी वर्किंग किस तरह की थी, और अब की जो गवर्नमेंट है क्या बिल्कुल वैसा काम कर रही है या उससे अच्छा कर रही है या उससे भी गया गुजरा काम किया जा रहा है, उस पर भी हम यहाँ पर बात करेंगे। उसके साथ साथ महंगाई कम करने के लिए जिले सतह पर कमेटियां बनाने का हुक्म दिया गया है कि महंगाई को कंट्रोल किया जाए, लेकिन अगर डॉलर नीचे नहीं आएगा, अगर पेट्रोल के प्राइसेस नीचे नहीं आएंगे तो ये सब तो सिर्फ दिखावा रह जाएगा। और जिस तरह पंजाबी में कहते हैं कि नसपज कर रहे हैं, तो सिर्फ नसपज ही रह जाएगी, लेकिन अमली इकदाम जो है उससे बिल्कुल हम दूर दिखाई दे रहे हैं। उसके बाद ऑपोजिशन, इतनी महंगाई है, ऑपोजिशन अब महंगाई का बहाना लेके वो सड़कों पर आने लगे हैं और उनका ये कहना है कि हम धरना देंगे, और ये जो हमें मौका मिला है धरना देने का तो ये भी इमरान खान साहब की तरफ से, ये उनकी गवर्नमेंट की तरफ से, ये उनके वुज़रा की तरफ से है कि वो अच्छा काम नहीं कर रहे, तो उस पर वो धरना देने के लिए तैयार हैं और वो कह रहे हैं कि हम हुकूमत पाकिस्तान को टफ टाइम देंगे। तो ये तो टफ टाइम चलेगा। उसके साथ अगर टीएलपी की बात की जाए तो वो भी धरना देने के लिए तैयार हैं, वो भी कंटेनर्स वहां पर भी लगा दिए गए हैं। जहां पर ज्यादा लोग टीएलपी के मेंबर्स जो हैं, कारकुन हैं, जो जहां पर मौजूद है या जहां पर मदरसा है, वहां पर इंटरनेट की जो फैसिलिटीज हैं उसको भी फिलहाल पोस्टपोन कर दिया गया है, ताकि किसी भी सूरत हाल से निपटने के लिए हर वक्त जो हमारी सिक्योरिटी फोर्सेज हैं वो रेडी रहें और कोई भी गलत वाकया या मिसहैप ना हो सके। उसके बाद इमरान खान साहब की मजीद भी आपको एक बात बताते चलें, और ये हम यहाँ पर ब्रेकिंग देंगे कि 1 नवंबर जिस तरह ये अगला महीना शुरू होगा, पहली तारीख आएगी, तो पेट्रोल की जो प्राइसेस हैं वो दोबारा बढ़ती हुई दिखाई देंगी। और ये अब की बार जो ये प्राइसेस बढ़ेंगी पेट्रोल की, उससे पहले जो जखीरा अंदोज हैं, वो जरूरी नहीं है कि खाने पीने की एशिया की जखीरा अंदोज हो, पेट्रोल के जो पेट्रोल पंप्स मालिकान है वो पेट्रोल बेचते ही नहीं है, वो बल्कि ये कहते हैं कि जब महंगा होगा तो हम बेचेंगे ताकि ज्यादा से ज्यादा मुनाफाखोरी हो। इस पर आवाम फिर लाइनों में लग जाएगी, फिर हुकूमत थोड़ी सी एक्टिव होगी, और देखने में आता है कि खान साहब जब भी एक्टिव हुए हैं तब भी अगर कोई चीज महंगी हुई है, खान साहब को पता चला है वो एक्टिव हुए हैं, तो वो चीज मजीद महंगी हो गई है। तो इस पर अब की बार किस तरह की स्ट्रेटेजी होगी पाकिस्तान हुकूमत की, इसके ऊपर भी हम यहाँ पर बात करेंगे। और इसके साथ साथ अगर हम बात करें फिलाई रियासत की, कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान को फिलाई रियासत का दर्जा दिया गया है कि ये हमारी फिलाई रियासत है, तो अगर ये हमारी फिलाई रियासत होती तो जितनी एनजीओज हैं जो लोग पर्सनली तौर पर बना रहे हैं लोगों की खिदमत के लिए, इंसानियत की खिदमत के लिए, तो वो हमें बहुत कम दिखाई देती। लेकिन महंगाई कर देना, मेडिसिन महंगी कर देना, रोजमर्रा की जो एशिया खाने पीने की उनको महंगी कर देना, अगर इसको कहते हैं कि ये फलाई काम है तो अवाम के तो हाथ ही जुड़े हैं हुक्मरानों के आगे कि इसको नहीं कहा जाता। तो कितना जरूरी है हमारे लिए किसी की मदद करना। अगर हम इस्लाम की बात करें तो इस्लाम दर्स ही हमें दूसरों की मदद करने का देता है, इंसानियत की मदद करने का हमें दर्स देता है, हुक्म देता है। अल्लाह पाक का फरमान है कि तुम किसी की मदद करो, तुम्हारी मदद मैं करूंगा। लेकिन फिर भी हम क्यों कासिर होते हैं, हम किसी की मदद क्यों नहीं कर पाते, और क्या इसकी वजह कि हमें इस्लाम से दूरी, इस्लामी अहकामात से दूरी की वजह है ये। और सबसे बड़ी बात कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अगर अपनी जान, अपनी आल की जान दी, शहादतें नोश फरमाई, तो किसके लिए फरमाई? इंसानियत के लिए, लोगों के लिए, अल्लाह के दीन के लिए। तो अगर हम उनके नक्शे कदम पर चलें तो नो डाउट शहादत जरूर हमें मिलेगी, और ये वैसी शहादत होगी कि सारी जिंदगी हम जिंदा रहेंगे। कि यजीद ने जितनी मर्जी कोशिश कर ली कि वो जिंदा रहेगा, उसका नाम जिंदा रहेगा, तो वो मिट्टी में मिल गया, बल्कि मिट्टी में भी नहीं वो मिला, कुत्तों से ज्यादा जो नजिस है वो बंदा था। और
1400 سال بعد آج بھی اس کے اوپر لعنتیں ہی ہوتی ہیں، اور آج بھی محمد آل محمد پر درود و سلام ہی بھیجا جاتا ہے. اور یہ حکم جو ہے عبادت کا، یہ اللہ پاک ہمیں خود حکم دیتا ہے کہ وہ خود اللہ پاک عبادت کر رہا ہے، اور ہمیں حکم بھی یہ دیا جاتا ہے کہ اے ایمان والو، میں میرے فرشتے پاک محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کثرت سے درود بھیجتے ہیں، تم بھی ان پر درود و سلام بھیجو. تو یہ اللہ پاک جو ہمیں ڈائریکٹ حکم دے رہا ہے، اور اللہ پاک خود بھی درود پاک بھیج رہا ہے. تو اللہ پاک یہ ان پنجتن پاک محمد علیہ محمد علیہ الصلوۃ والسلام کے گھرانے کے صدقے جتنی بیماری ہیں اس سے دور فرمائے، یہ ہمیں سب سے بچا کے رکھے، اور دشمنوں کے شر سے بھی بچا کے رکھے. بالکل میں وقت دامنے وقت میں گنجائش بالکل نہیں رہے گی، مجھے پتا آج ٹائم کا تھوڑا ایشو ہے، تو میں اپنے معزز گیسٹ کی طرف چلتا ہوں. سب سے پہلے سماجی کارکن ہے، اور بلڈ کی بات ہو، بلڈ بینک کی بات ہو تو بلڈ دینے میں سب سے آگے ہوتے ہیں. اگر کوئی ان امپلائمنٹ کی بات ہو، بے روزگاری کی بات ہو، تو لوگوں کو، بچوں کو جابس دلواتے ہیں، انہیں مختلف بزنس، جو چھوٹے موٹے بزنس ہی ہو جائیں لیکن وہ سٹارٹ کروانے کے لیے بھی وہ ان کے ساتھ کھڑے رہتے ہیں. خواتین کے جو مسائل ہیں ان پر بھی وہاں پہ بات کرتے ہیں. اور اسپیشلی جو ہماری 60 to 65%، یہ ہمیشہ میں کہتا ہوں کہ 62% سے 65% ہماری پاکستان کی یوتھ ہے، یہ ریشو ہے. اور ہماری ریشو اگر کسی بھی کنٹری کی بات کی جائے تو یوتھ اس کی کس طرف جا رہی ہے وہ آپ لوگ بہتر جانتے ہیں. پاکستان کی بات کی جائے تو سپورٹس ختم اس لیے کیا گیا ہے اسکول کالج یونیورسٹی سے، تاکہ نشے کی طرف لوگ بڑھ جائیں. اور یہ حکومت کو میں اس کے اوپر بالکل الزام حکومت پہ ہی ٹھہراؤں گا کہ حکومت نے سپورٹس ایکٹیویٹیز ختم کر دی ہیں. تو اس کے علاوہ ہماری جو ایکٹیویٹیز ہم اپنے آپ کو سوچتے ہیں، لیکن کسی کی مدد کرنا یہ بہت بڑا ایک مشن ہے، اور اللہ پاک کا بیسک حکم بھی یہی ہے. تو اس وقت ہمیں جوائن کیا جو سینئر سماجی کارکن ہے سید علی عمران زیدی صاحب، سر آپ کا بہت شکریہ. ان کے ساتھ ساتھ تشریف فرما ہے ہمارے سینئر رپورٹر بھی ہیں اور اسائنمنٹ ایڈیٹر ہیں ہمارے رائل نیوز چینل کے، بہت گہری نظر رکھتے ہیں کہ جو یہ آج کل جو ڈینگی سر اٹھا رہا ہے اس کے اوپر بھی ہم ان سے بات کریں گے کہ کیا جو وعدے کیے جاتے ہیں وہ صرف وعدے ہی ہیں یا اس کو وفا بھی کیا جا رہا ہے حکومت کی جانب سے. ہاسپٹلس کی کس طرح کی سچویشن ہے، ڈی جی ہیلتھ سے جب بات ہوئی ان کا تو یہ کہنا تھا کہ بہت اچھا سین چل رہا ہے، ہاسپٹلس میں بیڈ ہیں، ڈاکٹرز ہیں، ایکسٹرا میڈیسنز ہیں. لیکن ان سے ہم یہ بھی پوچھیں گے کہ آیا واقعی بالکل اسی طرح ہی ہے؟ اور اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے سید اسد علی شاہ سر، آپ کا بھی بہت شکریہ شاہ جی. اور لاسٹ میں کوشش کروں گا کہ حکومت وقت سے بھی کانٹیکٹ ہو سکے میری ان سے بات چل رہی، کیونکہ نیشنل اسمبلی کے اندر ابھی اجلاس چل رہا ہے، اس وجہ سے ذرا جتنے لوگ ہیں وہ بیزی ہیں، اور کچھ ان کی کوشش بھی ہوتی ہے کیونکہ ہم نے کھرا سوال کرنا ہوتا ہے اور ہمیں کھرا جواب ہی چاہیے، تو وہ شاید تھوڑا سا بیزی اس وجہ سے بھی ہوں، لیکن ہم لاسٹ میں انہیں ضرور کانٹیکٹ کریں گے. سب سے پہلے میں بلکہ اسد شاہ صاحب میں آپ ہی کی طرف آتا ہوں. سر شاہ جی، یہ جو ڈینگی وبا ہے آپ اس کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ اور حکومت پنجاب اور ضلع حکومت لاہور کی اگر بات کی جائے تو کیا آپ دیکھتے ہیں کہ جس طرح بیماری پھیل رہی ہے اس طرح اس کے اوپر کوئی کام بھی اس طرح کیا جا رہا ہے؟ اسٹریٹجی حکومت کی اچھی ہے؟ یا اگر آپ کمپیریزن کریں میاں شہباز شریف کی حکومت، دور حکومت میں اور اب کی بار ڈینگی میں زیادہ جو ایکٹیو گورنمنٹ نظر آ رہی تھی وہ کون سی تھی؟ شاہ جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے بہت شکریہ فیضان اسد بٹ صاحب، آپ نے مجھے اپنے اس پروگرام میں مدعو کیا. اور رہی بات ابھی آپ نے 2-3 سوال کیے، سب سے پہلے میں ڈینگی کا جواب دینا چاہوں گا. فیضان بٹ صاحب، ڈینگی کا المیہ یہ ہے کہ یہ جو آپ نے ابھی بات بتائی کہ ڈی جی ہیلتھ صاحب جو ہیں وہ سب اچھے کی رپورٹ دے رہے ہیں، یہ سب قصے کہانیاں جو ہیں وہ ٹاک شوز کی حد تک یا پریس کانفرنس کی حد تک نظر آتی ہیں. اصل گراؤنڈ آپ کو نظر آئے گی، آپ ہاسپٹلز میں جائیں، میں آپ کو ویڈیو پرووائڈ کر دوں گا. ابھی ریسنٹلی ڈینگی وارڈز کی ڈینگی پیشنٹس کے لیے بیڈ نہیں ہے، ٹھیک ہے. ڈینگی پیشنٹس کی جو روزانہ کی بنیاد پہ تعداد ہے وہ ہاسپٹلوں میں بڑھتی جا رہی ہے، ٹھیک ہے. اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بتاتا جاؤں فیضان بٹ صاحب کہ جو پنجاب حکومت یا ضلعی انتظامیہ ہے وہ ڈینگی پہ کہیں نظر ہی نہیں آ رہی، ٹھیک ہے. پریس کانفرنس اور ان کی میڈیا ٹاک کافی آپ کور کروا رہے ہیں، خود بھی کر رہے ہیں، پروگرام بھی کر رہے ہیں، اپنے رپورٹر سے بھی کام کروا رہے ہیں، تو آپ کو کیا لگتا ہے کس طرح کی ان کی ایکٹیویٹی ہے؟ پہلے اس پہ تھوڑا سا بتائیے گا کہ کیا اسٹریٹجی کیا حکومت پاکستان؟ دیکھیں فیضان بٹ صاحب، کوئی بھی اگر ادارہ کسی بھی حوالے سے، سب سے پہلے تو عوام کی ہیلتھ ہوتی ہے، پبلک کی ہیلتھ ہوتی ہے کسی بھی قوم کے لیے، ٹھیک ہے. اور تمام حکومتیں ان کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی عوام کو بہترین ہیلتھ اور ہیلتھ کی جتنی بھی سہولیات ہیں وہ پرووائڈ کریں، یہ ریاست کی ذمہ داری ہوتی ہے،
ٹھیک ہے، وبائیں آتی ہیں. اس سے پہلے جب سابقہ دور جب پاکستان مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ تھی، میاں شہباز شریف صاحب ادھر پنجاب میں سی ایم تھے، تو آپ کو پی پی وائز جو ہے آپ کو یو سی وائز ڈینگی سپرے ہوتا نظر آتا تھا، آپ کو گلی محلوں میں سپرے نظر آتا تھا. ٹھیک ہے، جب پتا ہے کہ ایک موسم ہے ڈینگی کے افزائش کا، تو ضلعی انتظامیہ، پنجاب حکومت، یہ مشیر مل کے سی ایم صاحب کو مشورہ دیں کہ لاہور میں ڈینگی کے وار جاری ہیں، اموات ہو رہی ہیں. ابھی میں ریسنٹلی جو ہے ینگ ڈاکٹر ہیں اس کے سروس ہاسپٹل کے، تو میں ان کی سٹیٹمنٹ سن رہا تھا. ان کی یہ سٹیٹمنٹ ہے کہ جب کا ڈینگی آیا یہ پہلی دفعہ 3 ڈیتھ ہمارے سروس ہاسپٹل میں ہوئی ہیں. ٹھیک ہے، کیونکہ ایک تو میں آپ کو یہ بتاتا چاہوں کہ جو ڈینگی کی ویکسینیشن ہے وہ پروپر نہیں پرووائڈ کی جا رہی ہاسپٹلوں کو گورنمنٹ کی طرف سے. ٹھیک ہے، یہ گورنمنٹ کا، ریاست کا کام ہے. ٹھیک ہے. اور دوسرا رہی بات، آپ نے سوال پوچھا تھا کہ پہلی گورنمنٹ یا یہ گورنمنٹ، میں بہت سارے اختلاف ہوں گے پی ایم ایل نون کے ساتھ، بہت سارے چارجز اس ملک کی عدلیہ میں ان کے ساتھ چل رہے ہیں کرپشن کے، لیکن اگر ایڈمنسٹریشن کی بات کریں تو ایڈمنسٹریشن ان کی بہترین تھی. ان کو پتا تھا کہ کرونا اگر اپنا یہ ڈینگی اگر آیا ہے تو اس کو ہم نے کس طرح فیس کرنا ہے. اس وقت جب آیا تھا تو ڈینگی بالکل نیا تھا، کسی کو پتا نہیں چل رہا تھا کہ ڈینگی کو فیس کس طرح کرنا ہے. انہوں نے ڈینگی کے خلاف جنگ لڑی، اس قوم نے مل کے لڑی، ڈینگی پہ قابو پا لیا گیا. ہر سال ہر حکومت کو، محکموں کو پتا ہوتا ہے کہ ڈینگی کا کون سا موسم ہے، اس کی افزائش کا کون سا موسم ہے. تو اس کے لیے ضلعی انتظامیہ سے مل کر، کمشنر صاحبان سے مل کر، ڈی سی اے سی سے مل کر، ہیلتھ کی ٹیموں سے مل کر باقاعدہ طور پہ جہاں اوپن پانی والی چھتیں ہیں، جہاں پہ فیکٹریز ہیں، جہاں پہ آبادی کے گرد جو نالے ہیں، جو گلیاں ہیں، ان میں سپرے کروایا جاتا تھا. میں آپ کو ایک بات بتاؤں فیضان بٹ صاحب کہ آپ کے پاس بہترین کمپنیز ہیں جو ڈینگی سپرے کے لیے اپنی میڈیسن رکھ کے بیٹھی ہیں کہ پنجاب حکومت ہم سے لے، اور وہ بہترین میڈیسنز ہیں. لیکن ادھر وہی حساب ہے کہ چور مچائے شور، کسی کی کرپشن پکڑنا کی کوشش کی جا رہی ہے، اپنے اندر جو کرپشن ہو رہی ہے اس پہ کوئی نظر نہیں ڈالی جا رہی. پرفارمنس تھی ایز کمپیئر ٹو اگر آپ پی ٹی آئی کی حکومت کی بات سر بالکل، کیونکہ پلاننگ ہی نہیں ہے. آپ کے ساتھ اسی طرح ساتھ ساتھ ہم مزید بھی چیزیں پوچھتے رہیں گے. میں سعید علی عمران زیدی صاحب سر آپ کی طرف آتا ہوں. سر ایک تو آپ سے ڈینگی کے بارے میں تو میں پوچھوں گا، اس کے ساتھ ڈینگی کے ساتھ یہ بتائیے گا کہ لوگ ڈینگی سے اور کرونا سے تو مار رہے ہیں، لیکن جو مہنگائی کی وجہ سے لوگ مار رہے ہیں، جو مہنگائی بہت زیادہ کر دی ہے، تو اس کا ذمہ دار کون ہوگا زیدی صاحب؟ اور آپ اس کو کس طرح دیکھتے ہیں کہ عوام کا کیا حال ہے؟ کیونکہ آپ گراؤنڈ ریالٹیز پر لوگوں کو ڈائریکٹلی، جو سفید پوش ہے، مجھے پتا ہے کہ آپ کا ان سے بھی کانٹیکٹ ہے، تو وہ کس طرح زندگی بسر کر رہے ہیں اور کن مسائل کا وہ شکار ہیں، اور آپ اس کو کس طرح سمجھتے ہیں کہ بہتری اس میں کس طرح آ سکتی ہے؟ السلام علیکم. سب سے پہلے تو میں بٹ صاحب آپ کا بے حد شکر گزار ہوں کہ آپ نے ہمیں اس پروگرام میں انوائٹ کیا. سر آپ کا بٹ صاحب آپ کی ماشاءاللہ پروگرام تو ماشاءاللہ بڑا اچھا ہے، لیکن آپ نے بڑی اچھی بات کی. اور مہنگائی کے بارے میں آپ دیکھیں کہ کس طرح مہنگائی دن بہ دن سر پہ چڑھتی جا رہی ہے. بالکل. کس طرح پیٹرول کی قیمت میں اضافہ ہو رہا ہے. پٹرول مہنگا ہوتا ہے، تمام اشیاء مہنگی ہو جاتی ہیں. آٹا مہنگا ہو جاتا ہے، چینی مہنگی ہو جاتی ہیں، دالیں مہنگی ہو جاتی ہے. جی. تو جس سے غریب عوام تو پریشان ہے، بہت ہی پریشان ہے. جی. لیکن اس سے یہ دیکھیں کہ جس طرح ہماری جیسی فاؤنڈیشنز ہیں، ہمارے جو ادارے ہیں جو لوگوں کی فلاحی مدد کر رہے ہیں، لوگوں کی خدمت خلق کر رہے ہیں، ان کے لیے بھی بڑی پرابلم کا باعث بنتی ہے. جہاں ہم نے مثال کے طور پہ لوگوں کو 100 گھر کو ہم نے راشن پرووائڈ کرنا ہوتا ہے، وہاں ہم 25 گھر کو کٹ پڑتے ہیں. اس کا مقصد ہے کہ 75 گھر بے روزگار ہو گئے. ٹھیک ہے. تو یہ کہنے کا مقصد ہوتا ہے کہ انسان تو اس مہنگائی کا رونا رو رہے ہیں، لیکن آپ اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں کہ اس طرح جانور جو پرندے ہیں، جو جانور ہیں، ان کا آپ باجرہ دیکھ لیں، ان کی خوراک دیکھ لیں. آپ دیکھیں کہ کس طرح وہ 40-45 روپے تھی، اب وہی آپ کو 100 روپے یا 110 روپے میں اویلیبل ہے. وہ کہنے کا مقصد ایسے ہے کہ دیکھیں کہ کس طرح مہنگائی انسانوں سے، انسان تو انسان، پرندوں کے لیے بھی کھانا بہت مشکل ہو چکا ہے. بالکل اجے صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں. اور جس طرح کہا جا رہا ہے کہ 1 نومبر میں پیٹرول کی جو پرائسز ہیں اس کو مزید اس میں اضافہ کر دیا جائے گا، آپ اس کو کس طرح دیکھتے ہیں کہ مزید مہنگائی پہ کس طرح ہوگی پھر، اور لوگ کس طرح گزارا کر سکیں گے؟ کیا خودکشیوں میں اضافہ ہوگا؟
देखिए बिल्कुल भट्ट साहब, देखिए दिन ब दिन जिस तरह महंगाई बढ़ रही है, आने वाले वक्त में अगर ज्यादा महंगाई हुई तो जाहिर है लोग गरीब आवाम जो सी हैं, अब देखिए आपको एक छोटी सी मिसाल देता हूँ, कई फैक्ट्रीज हैं, कई ऐसी कंपनियां हैं जहाँ 100 अफराद वर्क कर रहा है। अब देखें कि अगर महंगाई होगी तो वहाँ के आला जो से अफसरान बाला होंगे वो तादाद कम कर देंगे, लोग बेरोजगार हो जाएंगे। बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, बल्कि ये जिस तरह के सवाल चल रहे हैं और हमारे सीनियर जर्नलिस्ट जो उन्होंने भी सवाल उठाए हैं, इस वक्त हमें जो मौजूदा हुकूमत है वहाँ से डॉक्टर शाहिद सिद्दीक ने हमें ज्वाइन किया है। लास्ट ये चेयरमैन थे LTC की, लॉ ट्रांसपोर्ट कंपनी के, और उससे पहले वो मीडिया सेक्रेटरी भी थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया सर। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। डॉक्टर साहब जिस तरह आप अपने पेशेंट्स का इलाज करते हैं, बहुत अच्छे तरीके से करते हैं और उन्हें ठीक करके घर भेज देते हैं और वो आपको दुआएं देते हैं, तो सर ये पाकिस्तान के जो मसाइल हैं इनका ऑपरेशन कब तक कंप्लीट होगा, महंगाई पर कब काबू पाया जाएगा? और वबा की अगर बात की जाए, वो तो कोरोना के बाद डेंगू फिर सर उठाने लगा। डॉक्टर साहब देखिए इसमें ऐसे है कि जैसे महंगाई का ताल्लुक है ना, तो वो तो सारी दुनिया में एक इसका एक इम्पैक्ट आया है कोरोना की वजह से। पिछले 1.5 साल से सारी इकोनॉमी जिस मुल्क को आप उठा के देख लें 15 से 20% इजाफा हुआ है महंगाई में। तो आप भुट्टो की एक मैं क्लिप भी देख रहा था जुल्फिकार अली भुट्टो का, तो उस वक्त भी वो कह रहे थे कि अगर अरब जो है वो तेल की कीमत बढ़ाते हैं या आलमी मंडी तेल की कीमत बढ़ाती है या और लोग महंगाई करते हैं, तो उसमें हमारे बस में तो नहीं है या हमारे लीडर के बस में तो नहीं है सच कि उस ऑयल प्राइस को कंट्रोल किया जाए या महंगाई को कंट्रोल किया जाए। ये लंबा एक प्रोसेस होता है। इंशाल्लाह उसमें हम इस जो महंगाई का जो जिन है इसको इंशाल्लाह हमारी दुआएं आपके साथ है। लेकिन मेरा मासूमाना सा सवाल डॉक्टर साहब सिर्फ ये है कि पिछली हुकूमतों में अगर बात की जाए तो जब भी पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ी हैं तो यही कहा गया कि जरदारी साहब ने बढ़ा दी, अब नवाज शरीफ साहब ने बढ़ा दी, लेकिन अब की बार कहा जा रहा है कि आलमी दुनिया में उसका रेट बढ़ रहा है, इस वजह से पेट्रोल की कीमतें बढ़ रही हैं। तो इसको आप किस तरह से जहाँ तक आपकी अपनी मुल्क की इकोनॉमी का तल्लक है ना, वो एक आज आप कोई गलत काम करते हैं एक, तो उसी वक्त उसका इम्पैक्ट नहीं आता। ये पिछले जब से पाकिस्तान बना है मतलब हमारी बदकिस्मती ऐसी रही है कि हमारे हुक्मरान ऐसे आए जिन्होंने इस मुल्क का ख्याल नहीं किया। बहुत सारी चीजों में हम एक लंबा प्रोसेस है जिसके दूररस इफेक्ट होते हैं। जैसे आपने डॉक्टरी की मिसाल दी कि एक डॉक्टर आप इलाज करते हैं, उसको ठीक करके भेजते हैं, तो एक बंदा मेरे पास आता है, वो कहता है जी आज मुझे हार्ट अटैक हो गया। आज हार्ट अटैक का मतलब ये नहीं कि उसको आज हार्ट की प्रॉब्लम होती है, उसके पीछे 20 साल इर्रेगुलर लाइफ, इर्रेगुलर जो डाइट, इर्रेगुलर स्लीप, ये सारी चीजें 20 साल से चल रही होती हैं। ठीक है। तो उसका नतीजा क्या निकलता है कि हार्ट अटैक 20 साल के बाद होता है। ठीक है। तो इसीलिए हमारे जो है ना, हमारी पूरी कोशिश है, हमने कोई हमारा अगर जाएगा बंदा, मैं तो कहता हूँ कि हमारे लोग भी आएंगे, जैसे कि ऑलरेडी आउट हुए हैं काफी लोग हमारी पार्टी से आउट हुए हैं जो जिन पे इल्जाम लगा के ये चीनी का स्टॉक करते थे, ये फलानी चीजें करते, तो हमने उनको बिल्कुल बैक नहीं किया है। हमने कहा जी आप एहतसाब के अमल से गुजर के आए। तो मामला ऐसे हैं कि इंशाल्लाह अल्लाह ने किया तो ये मामला। लेकिन सर डॉक्टर साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की किस्मत अच्छी है, अगर एक तरीन गए हैं तो दूसरे तरीन भी आपके पास आ गए हैं। जी उसमें भी देखें, उसमें भी अगर वो परफॉर्म करेंगे तो रहेंगे, नहीं करेंगे तो वो भी जाएंगे। हमारा मकसद ये है, हमारी जड़ें यही है, हमारा जीना मरना इस मुल्क के साथ है। तो ये मुल्क अगर ऊपर जाएगा तो हम सब ऊपर जाएंगे, अगर ये मुल्क खुदा ना खास्ता नीचे जाता तो हम सब नीचे जाएंगे। हमारी टाइज इसी के साथ है, इस मुल्क के साथ। हमारी कब्रें इधर ही बनेंगी, हम पैदा इधर हुए हैं, मरेंगे भी इधर। सर हमारी दुआएं कि अल्लाह पाक आपको मिशन में कामयाब करे। डॉक्टर साहब जिस तरह की आपका प्लान, अल्लाह आपको कामयाब करे। लेकिन सर अगर आप ग्राउंड रियलिटीज की बात करें, डेंगू की वजह से जो हॉस्पिटल्स के अंदर एक इमरजेंसी की सूरत हाल है, आप क्या समझते हैं कि मेरे हॉस्पिटल में भी इस वक्त कोई बेड नहीं है। इसमें मैंने सजेशन भी दी है, हमारा एग्रेसिव और वॉर फुटिंग पे हमें इस पे भी काम करना पड़ेगा। ये बस एक मुसीबत है जो सारी पूरी उस पे आ रही है और मुल्क पे पूरी कौम पे आई हुई है, पहले कोरोना की सूरत में, अब डेंगू में। लेकिन एक मैं बात आपको बताता जाऊं, डेंगू जब एक मुल्क में या एक माशरे में आ जाता है तो उसको अगर हम सारे मिल के काम करें ना, तो एक डेंगू को निकालने के लिए 10 साल का अरसा दरकार होता है। ठीक है। जिसमें कि हुकूमत और लोग मिल के और तावन करेंगे ना, तब ये डेंगू 10 साल में जाता है।
हम अपने घरों में स्प्रे करें, हमारे सोसाइटीज वाले जो हैं वो अपने इधर पूरा सोसाइटीज में स्प्रे करें, एलडीए जैसे लाहौर में है तो एलडीए अपने महकमों में सफाई करे, पार्क्स वाले हैं तो पार्क्स में करें। हम सब मिल के अगर इसको करेंगे तब ये जाएगा डेंगू। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, लेकिन सर अगर किसी डॉक्टर की कोई गलती है तो उसको तो हम ये बॉदर नहीं कर सकते ना। अगर कोई इक्विपमेंट या मेडिसिन की कमी है, बल्कि मेरे साथ मेरे सीनियर जर्नलिस्ट भी मौजूद हैं, मैं बल्कि उनसे भी ये चीज पूछता हूँ। शाह जी आप जरा बताइएगा, डॉक्टर साहब इस वक्त हमारे साथ लाइन पर भी मौजूद है, कि हॉस्पिटल्स के अंदर क्या सूरत हाल है और जो डॉक्टर्स खुद हैं उनका अपना क्या कहना है, जिस तरह आप पहले कह रहे थे। डॉक्टर साहब मैं सबसे पहले तो ये कहना चाहूंगा कि हुकूमत का काम होता है ये इदारों से अमल दरामद करवाना। वो एलडीए है या कोई भी डिपार्टमेंट है, आप रियासत हैं, आपका काम है रियासत में हुकूमत का कि इन चीजों पे इम्प्लीमेंट करवाना, ठीक है। और दूसरे नंबर पे जो हॉस्पिटल्स की इस टाइम, अगर आपने अभी खुद फरमाया कि आपके खुद बेड फील्ड है, इसी तरह लाहौर के दूसरे हॉस्पिटल्स का भी अगर सर्वे किया जाए, किया भी है, तो उसमें भी यही कंडीशन है। इवन के डेंगू के जो टेस्ट है ना, जो सिम्टम्स जाहिर होते हैं, वो टेस्ट भी नहीं किए जा रहे हॉस्पिटल्स में। इलाज तो बात की बात है डॉक्टर साहब, आपको जो कोई बात नहीं, टेस्टों की फैसिलिटीज भी उस तरह है, इलाज भी हो रहा है। हम पूरी वॉश पुटिंग पे काम कर रहे हैं और इंशाल्लाह इस पे भी कंट्रोल कर लेंगे। ये हफ्ते 10 दिन की बात है, इसमें कंट्रोल। और दूसरा बिल्कुल आपने अभी फरमाया है कि बिल्कुल हमारी भी सबकी इस कौम के लिए, इस अर्ज़े पाकिस्तान के लिए जान हाजिर है, लेकिन डॉक्टर साहब जान किसी दफा पे महाज पे ले लें, भूखा मार के ना लें। कौम को रोटी दें। ये देखें तारीखी महंगाई है, खुदकुशियों की, अगर आप खुदकुशियों की रेशो निकालें डॉक्टर साहब, खुदकुशियों की रेशो निकालें, माँ बच्चों को लेके छलांग लगा रही है दरिया में, ठीक है, बाप बच्चों को लेके सर आग लगा रहा है, सर कोई ट्रेन के नीचे आ रहा है, भूख की वजह से आ रहा है, सर और किसी वजह से नहीं आ रहा। इसी वजह से डॉक्टर साहब ऑपोजिशन जो है वो बिल्कुल अब वो धरना देने लगी है। इसके ऊपर भी मैं आपके पास आता हूँ कि आपके ये देखें, उनका राइट है, वो एहतजाज करें, लोगों का जिसने भी करना है उनका राइट है, इसमें कोई शक नहीं है कि वो एहतजाज करना है, पूरा मन एहतजाज उनका बनता है, वो करें, जरूर करें। लेकिन हमारा जो है काम है, हमारा ये बनता है कि इन प्रॉब्लमों को सॉल्व करें और इंशाल्लाह इसमें बेहतरी आएगी। इंशाल्लाह डॉक्टर साहब, अगर वो ऑपोजिशन कहती है, पीडीएम कहती है कि हमने इस्लामाबाद जाके बैठना और हमने 126 नहीं, हमने 128 दिन बैठना, तो आप वेलकम करेंगे? जरूर, वो मैदान भी है, घोड़ा भी है, वो उनका अगर बनता है तो जरूर करें। हमने किसी को रोका नहीं, लेकिन पूरा मन करें। हमारे दौर में कोई ऐसा मसला नहीं हुआ था, कोई प्रॉब्लम नहीं हुई थी। 126 क्या 200 दिन देंगे, अगर इनका वो कर सकते हैं तो जरूर करें। लेकिन बात यह है कि जहाँ वो इनका बनता है राइट, हमारा ये बनता है कि हम इस चीजों को कंट्रोल करें, इनको बेहतर करें और इंशाल्लाह इसमें बेहतरी आ जाएगी। डॉक्टर साहब, इमरान खान साहब हुकूमत में आने से पहले फरमा रहे थे कि अगर बिजली महंगी हो या अपना गैस महंगी हो या पेट्रोल महंगा हो या अशिया महंगी हो तो जरूर हुक्मरान कुछ कर रहे हैं। तो क्या अब ये सारी चीजें सेम महंगाई है कि खान साहब को यकीन करें नहीं पता था कोरोना आ जाएगा, खान साहब को इतना नहीं पता था कि ये सारी दुनिया की जो है ना वो इकोनॉमी का मतलब पट्टा बैठ जाएगा। लेकिन बात यह है कि उनके बस में नहीं थे, उनको पता भी नहीं था, लेकिन हम साथ ही साथ इसको कंट्रोल करने में लगे हैं और अल्लाह बेहतर करेगा। जी डॉक्टर, बिल्कुल हमारी दुआएं भी बिल्कुल आपके साथ है। अली इमरान जैदी साहब सीनियर समाजी कारकुन है, वो भी हमारे साथ मौजूद हैं यहाँ पे। आप किस तरह देखते हैं और आप हुकूमत को किस तरह मशवरा देना चाहेंगे, क्योंकि ये हुकूमत हमारी अपनी अवामी हुकूमत है, हम एक दूसरे की हेल्प करने के लिए यहाँ पर बैठे हैं ताकि जो मसाइल हैं उसको सॉर्ट आउट जल्द से जल्द किया जा सके। तो जैदी साहब आप क्या समझते हैं, क्योंकि आप भी बहुत बारीक तरीकों से सारी चीज़ों को समझते हैं, कि आप क्या मशवरा देना चाहेंगे, महंगाई पर किस तरह कंट्रोल किया जाए और डेंगू की जो सूरत हाल है उस पर आप क्या कहते हैं? जी मैं बिल्कुल ये मशवरा देना चाहूँगा कि जो थी डेंगू की टीमें हैं उन्हें चाहिए कि भरपूर तरीके से बाहर निकलें, डेंगू में स्प्रे करें। आप देखें कि महकमे में अपने अपने दफ्तरों में एसी लगाए बैठे हैं, लोग बाहर तवज्जो नहीं दे रहे। अब ये हम सब का काम है कि मिलजुल के, या महकमों को चाहिए कि मिलजुल के इस तरह तवज्जो दें ताकि आज जिस तरह दिन ब दिन डेंगू के केसेस में इजाफा हो रहा है इसमें कमी आए। आप हॉस्पिटल वगैरह में चले जाएं, देखें बेड अवेलेबल नहीं है, लोग किस तरह परेशान हैं। तो इस तरह चाहिए, महकमों को चाहिए कि अपने ऑफिस से बाहर निकलें, इस तरह तवज्जो दें, मिलजुल के हुकूमत का साथ दें और एक अच्छा कदम अपनाएं।
بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہو اور انشاءاللہ ہماری دعا بھی یہی ہے. ڈاکٹر صاحب بالکل وہ جس طرح کہا جاتا ہے کہ دامن وقت میں گنجائش نہیں رہی, بالکل یہی صورتحال ہے کچھ. ڈاکٹر صاحب آپ لاسٹ میں عوام کو مہنگائی کے حوالے سے کیا میسج دینا چاہیں گے؟ پوری دنیا آپ کو سن رہی ہے, آپ کو دیکھ رہی ہے, کیا میسج دینا چاہیں گے؟ وہ آپ کے میسج سے, آپ کی اوپینین سے شاید تھوڑا انہیں سکون ہو جائے, اور آپ کی طرف سے اجازت ہے عوام تھوڑا سا گھبرا لے. ڈاکٹر صاحب دیکھیں بات سنیں جی, خوش ہونا, گھبرانا, پریشان ہونا ہر انسان کی ایک اس میں ایک فطرت میں ہے جی. اور میں جہاں تک کہ مہنگائی کا تعلق ہے, میں یہی بات کر رہا ہوں, ہماری گورنمنٹ کی ٹاپ پرائرٹی یہی ہے کہ مہنگائی کو کنٹرول کیا جائے. یہ جو چیزیں ہیں آپ خود بتائیں, یہ ڈالرز جو ہیں اوپر جا رہا ہے, یہ جو تیل کی قیمتیں اوپر جا رہی ہیں, یہ عمران خان تو نہیں کر رہا, یہ عالمی منڈی میں اس کا اوپر جا رہا ہے. لیکن اس کو کیونکہ اس کے ملٹیپل فیکٹرز تھے, پہلے لوگوں کی کرپشن تھی, بعد میں ڈینگی کا 1.5 سال ہو گیا کہ کوئی کاروبار نہیں پراپر طریقے سے چل رہا, اور اس کا جو کرونا کی وجہ سے اب ڈینگی کا آ گیا. لیکن ہم اس میں ہوپ فل رہے, انشاءاللہ اللہ تعالیٰ پہ پورا بھروسہ رکھیں, اور ہمارے اللہ تعالیٰ مدد بھی کرے گا, اور عمران خان صاحب اور ہماری ٹیم پوری انشاءاللہ اس مشکل سے اس عوام کو اور اس قوم کو نکالے گی سر انشاءاللہ. بلکہ آج تو آپ کے اسلام آباد کے اندر آئی تھنک کہ وزیر اعظم صاحب خود بھی اجلاس کریں گے ایف اے ٹی ایف کے حوالے سے, کہ پاکستان ایک بار پھر گرے لسٹ سے نکلنے کی پوری امید کوشش کی جا رہی ہے, اور پوری قوم کی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں کہ جو ایک مین مسئلہ پاکستان کا اس کو حل کیا جائے. ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت شکریہ, زیدی صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ, شاہ جی اسد شاہ صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. ناظرین یہاں پر ہم نے کوشش کی کہ ہم یہاں پر بات کر سکیں, پاکستان کے مسائل اور وسائل کی یہاں پر بات کر سکیں, اور حکومت وقت کی جانب سے یہ ضرور کہا گیا, پر امید ایک بات کی گئی ہے کہ انشاءاللہ بہت جلد سب کچھ بہتر ہو جائے گا, جو وعدے کیے گئے ہیں ان کو جلد وفا بھی کیا جائے گا. لیکن یہ جو مہنگائی ہے سب کرونا کی وجہ سے, حکومت کا اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. اگر ہم کرونا کی سے پہلے کی بات کریں تو تب بھی ڈالر کا ریٹ کافی اوپر جا رہا تھا, لیکن چلیں اب سوری, لیکن میں یہ کہنا چاہوں گا ادھر کہ ابھی حکومت یہ کہہ کے اپنی جان خلاصی کروا گئی ہے کہ عوام گھروں میں سپرے کروائے, عوام فیکٹریوں میں سپرے کروائے, عوام چھتوں پہ سپرے کروائے, لوگ اپنے اپنے ڈپارٹمنٹوں میں سپرے کروائیں, تو گورنمنٹ کیا کرے گی؟ نہیں, سرکاری طور پر ہی سپرے کروایا جائے گا, جس طرح باقی سوسائٹیز میں ہو رہا ہے. میرے اپنے گھر پر ہوا ہے, میری پوری کالونی میں ہوا ہے, اب ایون کہ لاسٹ ٹائم چینل کے اندر بھی ہوا ہے. تو حکومت کی جانب سے ہی تھا, صرف یہ ہے کہ پہلے جا کے خود وہ آ کے سپرے کرتے تھے, اب ہمیں جا کے بلانا پڑتا ہے کہ جی آ کے سپرے کر دے. تو یہ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, یہ ڈفرنس ختم ہونا چاہیے. ناظرین آج تک کے لیے اپنے ہوسٹ فیضان بٹ کو اجازت دیجیے, کل آپ کی بات اور آپ کے مسائل کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ نگہبان, اللہ حافظ, پاکستان زندہ باد.